औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों की। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर से होंगे और आप लोगों के लिए हमेशा की तरह बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए सूरह मुज़म्मिल का अमल लेकर हाजिर हुई हूँ आपकी खिदमत में, और ये आप लोगों की रिक्वेस्ट पर है। आप लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए, ये उनका रिप्लाई भी है आपके कमेंट्स का, कि आपने मुझसे पूछा, आपने मुझसे सवाल किया कि क्या हम एक ही नशिस्त में बैठ के 41 मरतबा सूरह मुज़म्मिल नहीं पढ़ सकते। तो ये उसका रिप्लाई है कि आप क्या कर सकते हैं, किस तरह से सूरह मुज़म्मिल को पढ़ सकते हैं, कितने दिन पढ़ सकते हैं। ये सारी डिटेल जो है वो आज आपकी इस वीडियो में आपसे शेयर की जाएगी। और वीडियो वजीफ़ा शेयर करने से पहले एज़ यूजुअल मैं आपसे कहूँगी कि मेरे चैनल में जो फर्स्ट टाइम आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का निशान ज़रूर ब्लैक कर लीजिए, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और ज़रूरतमंदों के साथ वीडियो का लिंक जो है वो कॉपी करके अपने व्हाट्सएप के स्टेटस पर और व्हाट्सएप ग्रुप्स में, और इसके साथ साथ फेसबुक ग्रुप्स जो बने हुए होते हैं सब जगह पे, इंस्टा में, जहाँ पे भी आप लोग यूज़ करते हैं सब जगह पर ज़रूरतमंद लोगों के साथ वीडियो का लिंक ज़रूर कॉपी पेस्ट किया करें। जिसने भी फ़ायदा उठाना होगा इस तरह से वो वजीफ़ाओं से फ़ायदा उठा लेगा, और आप लोगों को भी इसका सवाब मिलेगा कि आपने किसी के साथ नेकी के तौर पर सदका जारिया समझकर लिंक को शेयर किया। तो सूरह मुज़म्मिल का जो अमल मैंने अपलोड किया था वो आप लोगों की आसानी के लिए था, क्योंकि मेरे पास पहले ये कमेंट्स थे कि हम लोग ज़्यादा तादाद में एक वक्त में बैठकर जो है सूरह मुज़म्मिल नहीं पढ़ सकते। तो कोई सॉलिड लेकिन आसान तरीके से बता दें कि किस तरह से हम सूरह मुज़म्मिल को बआसानी पढ़ सकते हैं। तो मैंने 5 नमाज़ों के साथ वो वजीफ़ा लिया और आपसे शेयर कर दिया कि 5 नमाज़ों के साथ आपने किस तरह से पढ़ना है। पिछली वीडियो आप देख सकते हैं, तो आपको उसमें सारी डिटेल मिल जाएगी। और फिर उसी पे कमेंट्स थे कि हम लोग इकट्ठी भी पढ़ सकते हैं, तो आप हमें बताएं कि क्या हम इकट्ठी पढ़ सकते हैं। तो बिल्कुल आप 41 टाइम एक ही नशिस्त में बैठकर ज़रूर पढ़ सकते हैं। अगर जो जिसमें हिम्मत है वो ज़रूर पढ़े, अपनी मर्ज़ी का टाइम, लेकिन टाइम फिक्स कर लीजिए कि जिस टाइम पर आपने पहले दिन पढ़ा फिर इसको जारी रखना चाहें तो जारी भी रख सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। और बल्कि ज़्यादा फ़ायदा है कि आप ये अमल जो है सूरह मुज़म्मिल का किसी भी हाजत के लिए आप इसको कर सकते हैं। ये ख़ास तौर पर बंदिश अगर किसी जगह पर लगी हुई हो, जैसे रिश्तों में या कारोबार पर बंदिश लगा दी जाती है, किसी का कारोबार बंद कर दिया जाता है, किसी का रिश्ता ना हो पाए, किसी की शादी पर बंदिश लगा दी जाती है। ऐसे बहुत सारे मसले मसाइल जो हैं वो आप लोगों के साथ दरपेश है। तो बंदिश वाला जो अमल है, जो बंदा है जिसके ऊपर बंदिश लगी हुई है, वो ये अमल ज़रूर करे। और वो उसके लिए है कि 3 दिन तक लगातार एक ही नशिस्त में बैठकर 41 टाइम अव्वल आखिर, जिस तरह से मैं हर वजीफ़े के साथ कहती हूँ कि पहले इस्तग़फ़ार की तस्बीह की जाए। इस्तग़फ़ार जितना ज़्यादा पढ़ें उतना ही फ़ायदा है, लेकिन कम से कम एक तस्बीह इस्तग़फ़ार की पढ़ी जाए। कोई भी इस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह, इस्तग़फ़ार या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, या और भी इस्तग़फ़ार के जो कलमे उनमें से जो भी आप पढ़ना चाहें 100 मरतबा उसे पढ़ें। फिर उसके बाद कोशिश करें कि 100 मरतबा ही तीसरा कलमा जो है उसकी तस्बीह की जाए, ताकि अल्लाह ताला की तारीफ़ भी बयान हो जाए। फिर अल्लाह की तारीफ़ में सूरह फातिहा पढ़ी जाए 10 मरतबा। आप 10 टाइम सूरह फातिहा को पढ़ लें, और उसके बाद फिर 10 मरतबा या 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, और फिर अपना जो है वजीफ़ा जो है वो शुरू किया करें। तो इसी तरीके से हर अमल के साथ ये अमल ज़रूर किया करें। और आपने सूरह मुज़म्मिल जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर हर बार पढ़ें तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। अगर शुरू में एक बार पढ़नी है वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मेरी कोशिश है, मैं आपको यही रिकमेंड करूँगी कि आप हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सूरह मुज़म्मिल को पढ़ें। और इस तरह से 41 टाइम आपने सूरह मुज़म्मिल जो है वो एक नशिस्त में बैठ के मुकम्मल कर लेनी है। और फिर एंड पे आपने अपने मकसद की दुआ करनी है, अपने जो आपने जिस हाजत के लिए इस अमल को किया है वो हाजत अल्लाह के सामने रखें। पहले नियत कर लें, फिर बाद में दुआ मांगें। और दुआ जो है वो इस तरह से मांगें कि आप पूरी तरह से अपने रब से जुड़ जाएं, अपने रब के साथ हम कलाम हो, आपको महसूस हो कि जैसे बस आप हैं और आपका रब है, और आप अल्लाह से बातें कर रहे हैं, अल्लाह से हम कलाम है, अल्लाह से मांग रहे हैं। इस तरह से जब आपके दिल की कैफियत हो जाए तो फिर
دعا مانگے اور ایسی کیفیت میں جب دعا مانگی جاتی ہے تو وہ لازمی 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 قبول ہوتی ہے۔ اور پھر آپ درود شریف پڑھیں اینڈ پہ 10 مرتبہ، اور اگر شروع میں 11 بار پڑھا ہے تو اینڈ پہ بھی 11 بار پڑھ لیں، اور پھر اس طرح سے آپ کا ایک دن کا عمل پورا ہو گیا ہے۔ اور پھر دوسرے دن اسی ٹائم پر اسی جگہ بیٹھ کر پھر دوبارہ اسی طرح سے دہرایا جائے اس عمل کو، اور تھرڈ ڈے بھی اسی طرح سے اسی جگہ پر اسی ٹائم پر بیٹھ کے اسی طریقے سے عمل کو دہرا لیا جائے، یعنی 3 دن تک لگاتار اس عمل کو کر کے پھر آپ چھوڑ دیں، پھر اپنے رب کی طرف سے اپنی کسی معجزے کا انتظار کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ 3 دن کے اس عمل سے آپ کو رزق میں اضافہ ہو جائے گا۔ اگر رزق کی بندش کے لیے آپ نے یہ عمل کیا ہے، اگر شادی کی بندش کے لیے کیا تو انشاءاللہ تعالیٰ شادی کی بندش بھی ہٹ جائے گی۔ یہ بندش کے لیے عمل تھا، لیکن اگر آپ اس کو کسی حاجت کو سامنے رکھتے ہوئے، جیسے آپ کی بہت ساری حاجات ہوتی ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے آپ اپنے ذاتی گھر کے مالک بن جائیں، یا آپ چاہتے ہیں آپ کو نوکری حاصل ہو جائے، یا آپ چاہتے ہیں آپ کا ویزا اگر باہر جانا چاہتے ہیں وہ لگ جائے، یا پھر اس کے بے اولاد ہے تو اولاد کی نعمت سے محروم ہے تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ اولاد والے ہو جائیں، یا پھر اگر آپ جو ہے رزق کی تنگی میں مبتلا ہے، یا اور شادی کے حوالے سے پریشان ہے، شادی نہیں ہو پا رہی ہے اور رشتے آتے ہیں اور واپس چلے جاتے ہیں، کسی بھی حاجت کے لیے جو ہے وہ آپ اس عمل کو دعا مانگ کے تو پھر آپ اس کو جاری رکھیں۔ اگر آپ نے 41 ٹائم کی بات کی ہے کہ ہم ایک نشست میں پڑھ سکتے ہیں تو پھر اس عمل کو تب تک جاری رکھیں جب تک آپ کا مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہو جاتا۔ لیکن اس جاری رکھنے کے عمل میں جگہ کی قید نہیں ہے کہ آپ جگہ اور ٹائم کی قید نہیں، آپ کسی ٹائم پر بھی اس عمل کو جو ہے وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ صرف 3 دن کے لیے پابندی تھی کہ 3 دن ایک ہی جگہ اور ایک ہی وقت پر یہ عمل کرنا تھا، جو بندش ہٹانے کے لیے تھا خاص۔ لیکن اگر آپ 41 دن تک اگر اس عمل کو جاری رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پھر آپ کی جگہ اور وقت کی پابندی نہیں ہے، آپ کسی ٹائم پر بھی جو آپ کو سوٹیبل ہے، آپ اگر پابندی رکھ کے کرنا چاہتے ہیں تو بھی کر سکتے ہیں، اور اگر نہیں آپ کو کسی وقت ٹائم ملتا، آپ کسی بھی ٹائم ایک دن میں، لیکن ناغہ نہ آئے۔ خواتین کے لیے صرف ہے کہ وہ بیچ میں مجبور ہوتی ہیں تو وہ بے شک ناغے کے دن بعد میں پورے کر لیں۔ 41 دن تک اگر آپ کر سکتے ہیں تو پھر اس عمل کو جاری رکھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ 41 دن کے اندر اندر آپ کی جو بھی حاجت ہوگی نا، اس سورہ مزمل کی برکت سے وہ وقت سے پہلے یعنی پوری ہو جائے گی، اور جب اگر پوری ہو جائے تو پھر آپ اس کو عمل کو چھوڑنا چاہے تو صدقہ خیرات کر کے چھوڑ دیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اور اچھی طرح سے سمجھ بھی آ گئی ہوگی۔ اجازت لینے کی آپ کو قطعی ضرورت نہیں ہے، اور آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کے وظائف میں آپ کو اور آپ کے مقاصد، جائز مقاصد میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے، اور جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ کے مایوس ہو چکے ہیں، تھک چکے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بھی کیے گئے آپ کی نیکی کے بدلے آپ کا وہ چیز عطا کر دے اللہ پاک جو آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں۔ تو اپنی نیکیوں میں اضافہ کیجئے اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کر کے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ، اس کی تسبیح پڑھیں، زیادہ سے زیادہ اس کی تسبیح کریں، زیادہ سے زیادہ اس کا یعنی کہ ورد کریں، تو اس سے بھی بہت ساری نیکیاں ملتی ہیں اور گناہ معاف ہوتے ہیں، چاہے سمندر کی جھاگ کے برابر بھی ہوں۔ یہ جو ہے اس تسبیح کا ورد زیادہ کرنے سے وہ گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں، اور نیکیاں جو ہیں وہ آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دی جاتی ہیں۔ تو اس لیے زیادہ سے زیادہ اللہ کے ذکر میں مشغول رہیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں اور استغفار کی کثرت کریں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام اعمال کو جب آپ اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے، یہ بالکل بے فائدہ نہیں ہے، اس سے یعنی کہ کوئی نقصان بھی نہیں ہوگا، اور یہ بہت زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند اور بہت زیادہ بابرکت اور بہت زیادہ اس کے خواص ہیں۔ یہ آپ کی زندگی میں جب شامل ہوں گے تو آپ کو اس سے بہت فائدہ حاصل ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، تو ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے، فی امان اللہ۔